बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, ये पहली दफ़ा हुआ है कि पाकिस्तान के नुमाइंदा खसूसी जनाब सादिक खान साहब ने ऐसे टोन में बात की अफ़गान हुकूमत और स्पेशली इमारत इस्लामी को खुल के कहा। आज एक तकरीब में खिताब करते हुए उसने खुल के कहा कि TTP पाकिस्तान के लिए बड़ा चैलेंज है और अगर अफगान तालिबान TTP पे पाकिस्तान के साथ ताउन नहीं करेंगे तो क्या होगा। मतलब है कि इतना खुल के तमाम मामलात पे कहते हैं आज से बल्कि पहले से हमारा जो है कोई प्रोग्रेस नहीं होगा, ना उस पर बातचीत होगी। अभी ये क्या मसला किया है, आगे उसने कौन कौन से केस मसले का हल किया है, और जब वो चले गए थे अफगानिस्तान तो उसने इमारत इस्लामी के जो मशरान है, जो लीडरान है, उनको कौन सा हल तजवीज़ किया था, इसी पे आज बात करते हैं। पहली बात तो ये है कि सादिक खान ने आज कहा कि TTP पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, खुल के बात की। और उसने कहा क्योंकि हमारे जवान रोज़ाना मरते हैं, अक्सर इलाकों में तो हम देखते हैं कि ये कुछ इलाकों में तो ऐसे हैं कि ये डेली बेसिस पे होता है जिसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। इसका हल जो है हमें ढूंढना होगा। मतलब है कि आखिरी अब कहते हैं पाकिस्तान ने लाइन ड्रा कर दी है कि इसका हल ढूंढना होगा। अफगानिस्तान को हमारे साथ जाना होगा, अफगानिस्तान को हमारे साथ काम करना होगा। अगर नहीं करेंगे ताउन तो फिर तमाम डील ख़त्म, किसी भी डील पे प्रोग्रेस नहीं होगी। ये किसने कहा है? सादिक खान ने। सादिक खान साहब यूजुअली एक बड़े सीनियर डिप्लोमेट है, धीमे लहजे से बोलते हैं, कंट्रोवर्सीज में पढ़ते नहीं हैं, कभी उसकी स्टेटमेंट की आप लोगों ने कंट्रडिक्शन नहीं देखी होगी। वो हर जगह पे बड़े एफेबल आदमी है, जैसे आदमी जिसका हर कोई इसके साथ एट होम फील करता है। तो उसने कहा कि अगर ताउन नहीं किया तो फिर तमाम डील ख़त्म, किसी भी डील पे कोई, किसी भी इशू, किसी भी मसले पे कोई प्रोग्रेस नहीं होगी, ना अफगान तालिबान हमसे ताउन जो है तवक्को रख सकते हैं। दूसरी बात उसने बता दी खुल के कि देखिए आपके लिए कौन अहम है, TTP या पाकिस्तान। कहते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल यानी मददगार साबित हो सकता है अगर आप लोगों ने ताउन की। अगर अफगानिस्तान की तरफ से आने वाले दहशतगर्द को ना रोका, मतलब यह है, पहले तो उसने कहा कि अफगानिस्तान अपनी सरजमीन से आने वाले जो दहशतगर्दी है और दहशतगर्द है उसको रोके। कहते मैं खुलूसी दिल से कहता हूँ और बड़ी प्रैग्मेटिकली ये कहता हूँ कि हाँ ये मसला पाकिस्तान में भी है। इस मसले का एक पार्ट जो है, एक हिस्सा जो है वो पाकिस्तान के अंदर है, लेकिन इसके साथ उसने कहा कि इसका जो दूसरा अहम डायमेंशन है वो ये है कि वो अफगानिस्तान में है। अफगानिस्तान में TTP के लोग हैं, उनके पास असलहा है। तालिबान ने बाकी सब लोगों से असलहा इकट्ठा किया, लेकिन ये 50,000 जो TTP के कारकुन हैं या जो अस्करियत पसंद है, उनको असलहा उनसे उन पे कोई गरज नहीं कर रहे। और ये जो अफगानिस्तान से आने वाले जो दहशतगर्द है, ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा मसला है और पाकिस्तान इसको समझता है कि ये बड़ा मसला है। कहते हैं इस पे आओ क्या करना होगा, थोड़ा सा उस पर एहसास करना होगा, इसको महसूस करना होगा अफगान तालिबान को, और इसे महदूद करना होगा। मतलब है कि आज उसकी टोन को आप देखें सादिक खान साहब की, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि कोई जर्नेल बोल रहा है। इससे पहले सादिक खान साहब हमेशा इन द वर्स्ट ऑफ टाइम वो हमेशा ऐसी बात करते थे कि जिससे आगे वाले को ये नहीं फील हो रहा था कि ये धमकी दे रहे। लेकिन आज उसने खुल के, अगर आप उसकी स्पीच सुने, उसने खुल के कहा कि ये करना होगा। वो कहते हैं इसका हल है, मैं हल बताता हूं। और ये हल उसने जाके अफगान तालिबान को भी बता दिया कि पाकिस्तान ये नहीं कहता है कि आप इन सबको मारें, पाकिस्तान ये नहीं कहता है कि इन सबको गिरफ्तार करे, इसमें हल नहीं है। ना पाकिस्तान ये चाहता है कि TTP के सारे लोगों को गिरफ्तार करके हमारे हवाले कर दो, हम ये भी नहीं चाहते। लेकिन हल इसमें है कि उनको रोकना होगा। आपको अफगान तालिबान को कहता है कि आपको रोकना होगा, आपको महदूद करना होगा, आपको एहसास करना होगा कि ये आपकी सरजमीन से आके पाकिस्तान में आते और हमारे जवानों को शहीद करते हैं। कहते हैं हर हाल में हमें इसका हल ढूंढना होगा। और ये जो हल है
کہ نہ اس کو قتل کرو، نہ ان کو گرفتار کرو، نہ ان کو پاکستان کے حوالے کرو، بلکہ اس کو روکو اور یہ احساس کرو۔ کہتے شاید اس پہ آپ لوگوں کو اعتراض نہیں ہوگا۔ میں یہاں پہ یہ بات بتانا چاہوں کہ ٹی ٹی پی اس وقت نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ پورے خطے کے لیے، بلکہ امریکی کی جو رپورٹ، انٹرنیشنل رپورٹ سے ہی آ رہی ہے کہ یہ آگے جا کے ویسٹ کے لیے، امریکہ کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ٹی ٹی پی نے چند روز پہلے ایک پریس ریلیز بھی انگریزی زبان میں شائع کی، جس میں یہ کہا گیا کہ ہمارا پاکستان کے علاوہ کوئی بھی ہمارے عزائم نہیں ہیں، اور وہ جو اسلامک اور پین اسلامک کی باتیں کہتے ہیں وہ نہیں، ہم چاہتے ہیں پاکستان میں جمہوریت مستحکم ہو، انسانی حقوق مستحکم ہو، ماوراء عدالت قتل نہ ہو، ساری باتیں جو پولیٹیکل پارٹی کی ہوتی ہے۔ تو پھر اس کے لیے بم دھماکے کرنے، خودکش حملے کرنے، ریاست کے خلاف لڑنے، یہ تو کوئی وہ وجہ ہی نہیں بن سکتی۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے جو اس عسکریت پسندی کے خلاف جو آپریشن چل رہے، جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن چل رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ کل بھی ڈیرہ اسماعیل خان میں نارتھ وزیرستان میں حسن خیل کے علاقے میں جب وہ بارڈر کراس کر رہے تھے تو 8 عسکریت پسندوں کو مارا، اور ان کی لاشیں بھی ابھی دکھا رہی ہے۔ اس سے پہلے ڈیرہ اسماعیل خان میں، مطلب ہے کہ ہر جگہ پہ اب ان کی، پہلے تو یہ لاشیں نہیں دکھاتے تھے، ابھی لاشیں دکھا رہے ہیں۔ اور یہ جو ہے تحریک طالبان جو پاکستان ہے، ٹی ٹی پی جن کو خوارج کہتے ہیں، اس نے اس کو محسوس بھی کیا، ادراک بھی کیا ہے، کیونکہ جو پریس ریلیز امریکہ کو بھیجی ہے یا جو انگریزی میں لکھی گئی تھی، اس میں یہ بات پارٹیکولرلی مینشن تھی کہ پاکستان کی سیکیورٹی کے جو ادارے ہیں وہ ہمارے باڈیز کی ڈسیکریشن کرتے ہیں، ہمارے گھروں کو جو ہے نا، کارکنوں کے یا عسکریت پسند جو ہے ان کے گھر، مجاہدین جن کا نام دیا گیا ہے، ان کے گھروں کو مسمار کرتے ہیں۔ اور وہاں پہ یہ کہا ہے کہ یہ انٹرنیشنل قانون اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ تو ابھی آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ بے گناہ لوگوں کو قتل کرتے ہیں، ریاست کے خلاف اسلحہ اٹھاتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اپنے ہی لوگوں کو، جس طرح میں نے کہا تھا کہ کون سے علاقے ہیں اور کون سا گروپ ہے، کون سا گروپ کس قبیلے سے ہیں، کہاں کہاں پہ یہ کارروائیاں ہو رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ابھی اگر ہم دیکھیں تو صادق خان صاحب جیسے آدمی کی طرف سے اگر یہ بات ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان بالکل سیریس ہے، بالکل سنجیدہ ہے۔ اور اسی حوالے سے یہ جو ابھی جو ریفیوجیز کا مسئلہ ہے، تو یہ اگر سلسلہ یہی رویہ رہا امارت اسلامی کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر پاکستان کی طرف سے یہ جو کارروائی ہو رہی ہے، ابھی ہو سکتا ہے کہ مزید تیزی اس میں آ جائے، اور پھر یہ افغان طالبان کے لیے اتنے لوگوں کو میرے خیال میں اکاموڈیٹ کرنا، اتنے لوگوں کو گھر مہیا کرنا، اتنے لوگوں کو سیکیورٹی دینا، ایون اتنے لوگوں کو خوراک دینا جو ہے یہ آلموسٹ ناممکن ہو جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان کو بھی اپنے لوگوں کا احساس کرنا چاہیے کہ افغانستان کے جو فائدہ ہے وہ اس میں ہے کہ افغانستان میں امن ہو، افغانستان کی سرزمین کوئی آدمی دوسرے کے خلاف استعمال نہ کرے، افغانستان پوری دنیا کے لیے جو ہے ایک مثال ہو کہ یہاں پہ اسلامی نظام آیا ہے، اور اسلامی نظام کس طرح ہوتی ہے۔ اسلامی نظام یہ نہیں، میرے خیال میں نہیں ہوگا کہ آپ کی جو گھر ہے یا آپ کا جو علاقہ ہے وہ کسی دوسرے مسلمان کے خلاف استعمال ہو رہا ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ جو اسپیشلی صادق خان صاحب کے منہ سے جو کہلوایا گیا ہے، کیونکہ ایز اے ڈیولپمنٹ یوزولی ہی ٹاک ویری جو ہے کنٹرول لہجے میں بات کرتے ہیں، زیادہ بولتے نہیں ہیں، کنٹروورشل ایشوز کو اوائڈ کرتے ہیں، لیکن جب صادق خان صاحب کی طرف سے آیا تو مطلب یہ ہے کہ پاکستان سیریس، اور میرے خیال میں امارت اسلامی کو بھی اس مسئلے کو سنجیدہ لینا چاہیے۔